मिनी पाकिस्तान कराची के इस हलके को नई हल्का बंदियों के बाद NA 237 कराची ईस्ट 3 कहा जाता है। इलेक्शन 2018 में ये हल्का NA 244 था। इलेक्शन 2002, 2008 और 2013 में NA 251 कहलाता था और इलेक्शन 1990, 1993, 1997 तक इस हलके को NA 193 कहा जाता था। ये हल्का रिवायती तौर पर MQM का कहा और समझा जाता है क्योंकि 1990 से 2018 तक होने वाले 7 इलेक्शन में से 5 इलेक्शन MQM ने जीते, जबकि एक बार मुस्लिम लीग और एक बार PTI पर इस हलके के लोगों ने एतमाद किया। MQM ने 1990, 1997, 2002, 2008 और 2013 की इलेक्शन जीते, जबकि मुस्लिम लीग नून ने 1993 का इलेक्शन जीता। 2013 के इलेक्शन में इस हलके की सियासत में PTI ने अपनी जगह बनाई और उसके उम्मीदवार राजा अजहर MQM के अली रजा आबदी के मुकाबले में दूसरे नंबर पर रहे, जबकि इलेक्शन 2018 में PTI के अली हैदर जैदी ने इस हलके से इंतखाब जीत लिया। इलेक्शन 2024 के लिए NA 237 कराची ईस्ट 3 में वोटर्स की कुल तादाद 4,13,942 है, जबकि यहाँ 228 पोलिंग स्टेशन और 912 पोलिंग बूथ होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 11 आवर के स्पेशल एपिसोड के साथ मैं वसीम बादामी। स्पेशल एपिसोड इसलिए कि आज का एपिसोड है खास लोगों के साथ, यानी कि आम आवाम के साथ, जिनका ओपिनियन बहुत ज्यादा मैटर करता है, जिन्होंने इलेक्शन वाले दिन निकलना है और अपना ओपिनियन देना है। जरा लोगों का क्या मिजाज है, लाइक्स, डिसलाइक्स, खदशात, उम्मीदें, तवक्कुआत, मासूमाना सवालात हमारे आज आवाम के साथ। और आज इंतखाब है कराची। जाहिर है कि पाकिस्तान के किसी भी और शहर से ज्यादा नेशनल असेंबली की सीट्स इस शहर से निकलती हैं, इस लिहाज से बहुत ज्यादा अहम है ये। और अभी हम जिस इलाके में मौजूद हैं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग, बड़ा हाई प्रोफाइल इलाका रहा है। यहाँ पर पिछली दफा अली जैदी साहब जीते थे तकरीबन 70,000 वोट लेके। हिस्टोरिकली मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यहाँ से हमेशा जीती आई है। अली रजा आबदी साहब MQM के, जिन्हें एक बड़े बहीमाना वाक़े के नतीजे में बाद में फिर जान से हाथ धोना पड़ा था, जिन्हें कत्ल कर दिया गया, वो यहाँ से इससे पहले जीते थे। पिछले इलेक्शन में अली जैदी साहब जीते और अली जैदी साहब ने हराया था मिफ्ता इस्माइल साहब को। अली जैदी साहब ने तकरीबन 70,000 वोट लिए, मिफ्ता साहब ने तकरीबन 30 के आसपास लिए और रऊफ सिद्दीकी साहब MQM के वो तीसरे नंबर पर आए तकरीबन 20,000 वोट लेके। तीनों बड़े हाई प्रोफाइल लोग थे। आगे जाके हम थोड़ा सा MQM का जहां हेड ऑफिस है बहादराबाद, वहां भी जाएंगे। तो ये वो इलाका है MQM वाला जहां से इमरान खान साहब, जहां से चेयरमैन PTI जीते थे पिछले इलेक्शन में। तो जरा थोड़ी देर वहां भी जाएंगे, लेकिन अभी हम जरा इस इलाके से आगाज करते हैं पहले और जरा लोगों से जानते हैं कि यहाँ के लोगों के क्या सवालात, क्या सारी बातें हैं। तो जरा यहाँ के लोगों से हम गपशप का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, खैरियत से? हम जरा निकले थे लोगों से पूछने के इलेक्शन में क्या मूड है। तो आपने वोट शोट देना है इलेक्शन के दिन? इंशाल्लाह देगा। तो बल्ला, तराजू, तीर, पतंग, बस क्या? पाकिस्तान में 2 लोग आए थे और सबको पता है, आपको भी पता है। एक कैद आजम साहब थे कि उसने जल्द बुनियाद रखा, उसके बाद खान साहब था, ठीक है, कि उसने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया और उसका एहसान है हमारे ऊपर, इस मुल्क के ऊपर उसका एहसान है। एक बात, उसने जो कुछ किया ये मुल्क के खातिर किया और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वोट अभी भी उसी का है, आने वाला वक्त भी उसी का इंशाल्लाह PTI के लिए। PTI के लिए। और आपको लगता है PTI जीत जाएगा? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह। थैंक यू सर, शुक्रिया सर। अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से? आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल। हम जरा निकले थे लोगों से पूछने की, उनका पूछेंगे इलेक्शन वाले दिन क्या मूड है। वोट शोट देने का मूड है सर? बिल्कुल वोट देते हैं। और पहले भी PTI को और अब भी PTI को। अभी भी PTI को। इसी इलाके के रहने वाले हैं? इसी इलाके के रहने वाले। आपने अली जैदी साहब को लास्ट टाइम वोट दिया था, तो अभी भी जो भी PTI का कैंडिडेट जो भी PTI का कैंडिडेट हो। ठीक है। और सर इफ आई आस्क यू द रीजन की वजह, उसके अलावा कोई दूसरा नजर नहीं आता। कोई और ऑप्शन नहीं? कोई और ऑप्शन नजर ही नहीं आता। हिस्टोरिकली MQM जीतती आई है कराची में। MQM तो अब खत्म, कोई उसका चांस समझ में नहीं आ रहा। माजी का किस्सा बन गया, माजी का किस्सा। तो आपकी चॉइस पहले भी PTI सर? पहले भी PTI और अभी भी PTI। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया भाईजान। क्या देखिए सर पे नारियल ना लग जाए। ये असली वाले हैं या असली वाले? खैरियत से आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। तो देखा, मैं आपसे कह रहा था, मैंने बताया था आपको। तो भाईजान इलेक्शन वाला दिन नारियल देने का प्रोग्राम है या वोट देने का? वोट देने। वोट देने का। तो किसको वोट देना है आपने? इंशाल्लाह शेर को। शेर को वोट देना है? आपका वोट कहाँ का है? कराची में यही रहता है? इसी इलाके का? नाजाबाद। तो आपको शेर को वोट देने का नाम? और इसकी वजह? हम शुरू से शेर को ही देते हैं। शुरू से शेर को देते? शुरू। और शेर भी आपको देते हैं सहूलियत वगैरह? बिल्कुल। आप खुश हैं शेर से? बिल्कुल खुश।
ٹھیک ہے ناریل لگائیں خالی تو اور عجیب سا لگ رہا ہے, ایسا لگ رہا ہے کہ پھندانا لگا دے. بھائی سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت سے آپ ٹھیک ٹھاک؟ شکر اللہ کا. سر کیا ہے موڈ الیکشن والے دن؟ انشاءاللہ ووٹ دیں گے ہم, دیں گے ضرور دیں گے. تو کیا ہے پھر پی ٹی آئی, نون, ایم کیو ایم, جماعت اسلامی؟ جی جی یا کوئی اور؟ نہیں جماعت اسلامی. جماعت اسلامی کا بالکل جماعت اسلامی کا. جماعت اسلامی جیتی نہیں ہے عام طور پہ کراچی سے, وجہ جیتی تو بھائی اب مجھے یہ بتائیں اس ملک میں کون سی جماعت ہے, کون جیتتا کون ہے؟ پی ٹی آئی جیتی ایک دفعہ, پیپلز پارٹی بہت دفعہ, بالکل ایسے ہی ہے. بہت دفعہ, ایسے ہی ہے. کراچی سے ایم کیو ایم بہت دفعہ. بالکل ایسے ہی ہے. تو میرے خیال میں مجھے پتا ہے کہ جماعت اسلامی یہاں سے کبھی جیتی نہیں ہے, اور آپ کو ابھی بھی لگتا ہے اور کہ میرے شاید نہیں وہ جیتیں گے؟ اللہ کرے جیت جائے. اوہ نازک صورتحال ہے. تھینک یو ویری. وہ بھی شیئر کیا حال ہے بھائی جان؟ ٹھیک ٹھاک ہے. ووٹ چھوٹ دینے کا پروگرام ہے؟ جی جی ہے. تو کس کو ووٹ دینے کا موڈ ہے؟ جو بہتر ہوگا آپ دیکھتے ہیں. کون بہتر ہے؟ سبھی میں بہتر لگ رہا ہوں آپ کو؟ ہاں آپ کو دے دیں گے. تو یار کیا پی ٹی آئی, نون, ایم کیو ایم, جماعت اسلامی, کیا سر جو کیا کوئی اور؟ نہیں کوئی اور نہیں. پی ٹی آئی کا زیادہ کیونکہ ریل اور ریئلسٹک ان کے جو بھی باتیں ہیں بہت اچھی چیزوں وعدوں کے اوپر وہ پورا اترتے ہیں. باقی اللہ دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں. سو آپ کا موڈ پی ٹی آئی کا, باقی دیکھیں گے آگے دیکھیں گے کیا ہے. ٹھیک ہے. کیا حال ہے بھائی؟ السلام علیکم. السلام, خیریت سے؟ جی سر. کیا ووٹ شوٹ کس کو دینے کا ارادہ ہے؟ ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو. پیپلز پارٹی جی. پہلے کیا حال ہے بھائی جان؟ السلام علیکم. کیا نام آپ کا؟ محمد ہاشم نام ہے. کیا کرتے ہیں یہ مسواک بیچتا ہوں, پہلے رشکا چلاتا تھا, وہ والدہ کے علاج پہ لگ گئے. یہ اتنی مہنگائی کا کون ہے ذمہ دار؟ کون ہے یہ آپ کو؟ حکومت ہے, غریبوں کے ظلم کر رکھا ہے, اتنے چوری ہیں, ڈکیٹی ہیں, وارداتیں ہو رہی ہیں, لوٹ مار ہو رہی ہے, ان کو کوئی کچھ کہنے. ہم غریبوں کے ساتھ ظلم کر, گیس نہیں ہے گھروں میں, پانی نہیں ہے, لائٹ نہیں ہے, کیسے انسان گزارا کرے گا؟ کوئی بولنے والا نہیں ہے. میں آپ کا کھانا آپ کا مریض مر جائے تو جب تک دوائیاں نہیں دیں گے, فارم بھرو, یہ کرو, مسجد کے مستحقوں سے تصدیق کراؤ, کوئی کسی کو کچھ نہیں دیتا بھائی. کون سی سیاسی جماعت ہے کون سی اللہ والی جماعت ہے؟ اللہ غریبوں کو چلا رہا ہے, انسان کے پیچھے کوئی کسی کا کچھ نہیں کر کوئی سکتا. جماعت تو بہتر ہوگی. اللہ کرنے والا, اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے, ہمارا اللہ چلا رہا ووٹ ہے. چھوٹ دیتے ہو؟ ووٹ دیتے ہیں پھر ابھی کسی کو نہیں دے رہے, کیوں؟ سب ایک جیسے؟ سب ایک جیسے, کوئی ایک آدھ کوئی بھی نہیں ہے. عمران خان, نواز شریف, سب ایک ہیں. ایم کیو ایم سب ایک ہیں. پہلے دیا ہے ووٹ؟ پہلے بہت دیا, ایم کیو ایم سے ہی, متحدہ سے ہی ساری زندگی گھر توڑ دیے, روڈوں پہ لیا ہے ہم غریبوں کو. گجر نالے کی کٹنگ پہلے 4 MQM سال کو ہو ووٹ گئے. دیتے تھے. پہلے ایم کیو ایم کو اب دیتے نہیں دے تھے, رہے. اب نہیں دے رہے, اب کسی پارٹی کو نہیں دے رہے. کوئی کسی غریب کا خیال نہیں. ہمارے محلے میں چل کے دیکھو, نالے, گٹر لائنیں ایسے بھری ہوئی ہیں, کوئی پوچھ تاچھ والا نہیں ہے. تھینک یو سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک ہے. اللہ کا شکر ہے. سلام صاحب کیا نام ہے سر آپ کا؟ مرتضیٰ. مرزا بھائی آپ اسی علاقے سے ہیں؟ جی یا ہم- شبیر آباد. اچھا, ہم ذرا ویسے ہی نکلے ہیں ذرا معلوم کرنے کے لیے کہ الیکشن سے پہلے لوگوں کا کیا موڈ ہے. یہ کچھ لگتا ہے شہر کے مسائل کچھ کم ہوئے ہیں یا بس بڑھ گئے ہیں, جیسے تھے ویسے ہی ہیں؟ نہیں بڑھ گئے, کم کہاں سے ہوں گے؟ کم کرنے کا کیا ہے, کچھ بھی کسی نہیں نے کیا. بھی نہیں کیا کچھ بھی. کچھ کر ہی نہیں رہا, بڑھانے کے چکر میں سارے. پچھلے الیکشن میں پہلی مرتبہ پی ٹی آئی آئی تھی زیادہ بڑے نمبر پہ ہاں جی. کراچی سے. جی. انہوں نے کچھ کیا کراچی کے لیے؟ کیا تو کچھ نہیں, بڑی باتیں کی, کیا تو کچھ نہیں, مگر لوگ سیٹسفائی ہیں ان سے. پھر بھی مطمئن ہے پھر بھی؟ بےمان نہیں ہے, چور نہیں ہے, باقیوں سے بہتر ہے آپ کے خیال میں؟ باقی سے بہتر ہے. تو آپ کا ووٹ پی ٹی آئی کے لیے ہے؟ سوچیں گے, بلاول آ گیا, اگر زرداری نہ ہوا, بلاول آیا تو پھر اس کو دیں گے, اچھا نہیں تو پھر پی ٹی آئی کو. اچھا, یعنی اگر بلاول صاحب لیڈ کر رہے ہوئے تو پیپلز پارٹی کے حق میں ہے, ورنہ نہیں. زرداری صاحب ہوتا نہیں, ورنہ پھر پی ٹی آئی کے لیے آپ کا ووٹ؟ پی ٹی آئی کو.